बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीर की आवाज़ में, जैसा कि नाज़रीन आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम उन इश्यूज़ को डिस्कस करते हैं जिसका ताल्लुक डायरेक्ट आवाम के साथ है, अवामी मसाइल के साथ है। तो उस हवाले से हमारे साथ मुख्तलिफ़ हम पर्सनैलिटीज़ को, शख्सियात को दावत देते हैं जिन्होंने अपने अपने शोबे में किसी भी एक सब्जेक्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया होता है। तो आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो स्ट्रीट चिल्ड्रन, खाना बदोश, मूव ऑन चिल्ड्रन, मतलब बुनियादी तौर पे ज़्यादातर हम बात उसी पे करेंगे कि खाना बदोश बच्चे जो हैं उनकी पाकिस्तान में या दुनिया में क्या हालात हैं। बताया जाता है कि जी इस वक्त दुनिया भर में आलमी सतह पर कोई 5 करोड़ से ज़ायद बच्चे जो हैं वो खाना बदोशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और पाकिस्तान में कोई 1 करोड़ से ज़ायद हैं। इनके हालात, इनको यहाँ तक पहुँचने में क्या क्या दुश्वारियाँ हुई। वैसे खाना बदोश की एक मामूली सी तारीफ़ ये भी की जाती है कि वो लोग जो हमेशा सफ़र में रहते हैं, उनकी ज़िंदगी हमेशा सफ़र में ही गुजरती है। यहाँ से निकले वहाँ बैठ गए, वहाँ से निकले उधर चले गए। तो ये इनकी लाइफ का जो है कभी कोई ऐसा पैटर्न सेट नहीं हो सका, ना इनके इस तरह से ख़ानदान बन सके जिस तरह से दूसरे लोग घरों में रह रहे होते हैं। इनके साथ बेशुमार मसाइल भी हैं, बहुत सारी मुश्किलात का शिकार हैं। कहीं इनको हेल्थ के इशू हैं, कहीं इनको अपना तालीम के इशू हैं, रिहाइश के इशू हैं, खाने पीने के इशू हैं। लेकिन इसके बावजूद भी इनकी एक ज़िंदगी गुजर रही है और बड़े अरसे से गुजर रही है। सदियों से ये लोग इसी तरह से चले आ रहे हैं। तो हमारे साथ जनाब नज़ीर गाजी साहब इस वक्त तशरीफ़ फरमा हैं। गोद एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसको ये चला रहे हैं बड़े अरसे से। और खाना बदोशों के ऊपर, स्ट्रीट चिल्ड्रन के ऊपर, बच्चा मजदूरी के ऊपर इनकी एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। मैं समझता हूँ कि ये कितना बड़ा काम कर रहे हैं, जो रियासत का काम है और रियासत का हाथ ये बटा रहे हैं। तो हम इनसे बात करेंगे कि ज़रा ये खाना बदोशों के हवाले से, इन बच्चों के हवाले से नज़ीर गाजी साहब ये बताइए कि इन्हें मतलब तालीम के हवाले से, हम पहले मतलब ग्रेजुअली चलते हैं आगे, तालीम के हवाले से क्या क्या मुश्किलात पेश आ रहे हैं। देखें फाकी साहब, जैसे आपने कहा है कि ये वो कम्युनिटी है जो ऑन द मूव है और ऐसी कम्युनिटी जो सदियों से चल रही है और एक जगह से दूसरी जगह पे जा रही है। एक तो ये है कि शायद एडवांस कंट्रीज़ में इस किस्म के कुछ सिस्टम डेवलप हो गए हों जहाँ पे इनको इनके साथ साथ मूव करके तालीम इनके बच्चों को दी जा रही हो। लेकिन पाकिस्तान के अंदर कतन एक बड़ी तादाद बच्चों की और इन लोगों की मौजूद है। अगर आप अपना लाहौर शहर सिर्फ देखें तो यहाँ पे तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा बच्चा जो है ना, अच्छा, वो मौजूद है। अब उस 1 लाख से जो बच्चे हैं उनमें से कोई शायद ही आप समझ लें कि पॉइंट समथिंग % जो है वो स्कूलों में हो। अब इतनी बड़ी तादाद अगर वो स्कूल से बाहर है तो इसका मतलब है कि वो बच्चे क्या कर रहे हैं और उनके लिए स्कूल का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन स्कूल, चूँकि गवर्नमेंट का ऐसा सिस्टम मौजूद नहीं है कि वो मतलब इन बच्चों को किसी तरीके से कैटर कर सके और अपने स्कूलों के अंदर ला सके। एक तो ये है कि अगर कोई बच्चा आज यहाँ पे एडमिशन लेगा, कल उसकी फैमिली किसी दूसरे शहर में चली जाएगी तो वो गवर्नमेंट के सिस्टम के साथ जो है ना जुड़ नहीं सकता। अच्छा, यहाँ एक बड़ा दिलचस्प बात भाई है कि हम देखते हैं कि मैंने जो स्टडी की है, थोड़ी सी रिसर्च की है, उसके मुताबिक चाइना में, यूरोपियन कंट्रीज़ में उन्होंने तो इनके लिए जिस राह गुजर से ये गुजरते हैं ना, वहाँ पर आबादी बनने ही नहीं देते। उनके लिए बड़ी अच्छी कानून साजी की है। अब ये बड़ा एक अहम सवाल है कि आप खुद कई स्कूल चला रहे हैं जहाँ इन बच्चों को तालीम दे रहे हैं, वहाँ पर अब ये परमानेंट एक जगह पे ठहरते नहीं हैं, तो फिर किस तरह से आप लोग मतलब इनको जो है ना वो कंटिन्यू कैसे रखते हैं? देखें, मसला ये है कि हमारी एक स्टडी है पूरे लाहौर का, जितनी भी ये कम्युनिटी है उनके ऊपर। उस स्टडी के अंदर हम वो डाटा कलेक्ट करते हैं जो लोग ज़्यादा लम्बा स्टे करते हैं। अच्छा, ओके। और दूसरा ये है कि हम लोगों की जो मूवमेंट हैं उनको एनुअली हम कैलकुलेट करते हैं कि कितनी दफ़ा एक जगह से दूसरी जगह मूव करेंगे। तो हमारे साथ जो इस वक्त 25 कम्युनिटीज़ हैं जहाँ पे हम काम कर रहे हैं, तकरीबन कोई
कितने चले? उसमें कोई 2000 के करीब हमारे पास जो है ना बच्चा पढ़ रहा है। तो वो सारे वो लोग हैं जो मोस्टली 2 टाइम मूव करते हैं यहाँ से। 1 टाइम वो जो हमारी गंदम की का कटाई का सीज़न है उसमें वो जाते हैं, दूसरा वो चावल के सीज़न में जाते हैं, और कभी कभार वो कपास के सीज़न के लिए मुल्तान और इस साइड में जहाँ पे ये क्रॉप्स है उस तरफ चले जाते हैं, और फिर ये जैसे ही सीज़न ख़त्म होता है वापस आते हैं। लेकिन जब जिन कम्युनिटीज़ के साथ हम काम करते हैं उनके साथ हमारा पूरा एक मुआहदा होता है कि भाई आप मुकम्मल तौर पे मूव नहीं करेंगे, आपके बच्चे कम से कम जो स्कूल में जा रहे हैं वो यहाँ पे रहेंगे। ये आपने उनके साथ हमारा उनके साथ एक मुआहदा होता है, मुआहदा। और उसमें वो बच्चे अगर जाएंगे तो बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए जाएंगे, मतलब 1-2 दिन के लिए चले गए और फिर वापस, जैसे संडे है तो वो फ्राइडे को चले गए, सैटरडे संडे। इन दिनों मतलब ये जो कोविड गुजरा है, इन दिनों में ज़ाहिर है हर तरफ एक डिस्टर्बेंस पैदा हुई तालीम, तो इन बच्चों की भी तालीम को डिस्टर्ब हुई, क्या किया आपने मुतबादल के तौर पे? देखें, मसला ये है कि इनके मुतबादल के लिए करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। आप इनको जो रेगुलर स्टडीज़ हैं वो तो करवा ही नहीं सकते, चूँकि ज़ाहिर है कि आपने अगर उनको रेगुलर स्टडीज़ करवानी है उसके लिए आपके पास इंटरनेट की सहूलत, वहाँ पे उनके पास सहूलत और ये सारी चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। हमने इनको मोबाइल फ़ोन पे मैसेजेस के ज़रिए पढ़ाया है, हमने इनके अंदर जो केबल नेटवर्क है उसके ऊपर जो है ना चीज़ें चलाई हैं, जिसमें ज़्यादातर ये था कि वो इस वबा से कैसे बच सकें। फिर थिएटर हमने रिकॉर्ड किए हैं, और वो थिएटर हमने जो है ना थ्रू मोबाइल फ़ोन और केबल नेटवर्क जो है ना। अच्छा, इनको मतलब प्रॉब्लम तो ज़ाहिर है बेशुमार हैं, मतलब हम क्योंकि हम अपने उसमें आज कोशिश करेंगे कि जितनी बुनियादी चीज़ें हैं वो डिस्कशन हो जाएं। ये आपके साथ एक सिलसिला ऑफ सीरीज़ चलेगा जिसमें इनकी मुख्तलिफ कोतों के ऊपर बात होगी। इनकी हेल्थ का जो बड़ा इशू है कि ये ज़ाहिर है खुले आसमान के नीचे वो लगा कर टेंट उसमें शायद रहते हैं, वो बनाते हैं, झुग्गियाँ बनाते हैं, उनमें रहते हैं, तो हेल्थ के इशू इनको निस्बतन ये स्टेक पे नहीं होते अपना? देखें, कहीं कहीं पे ये जो है ना इस मामले में थोड़े ब्लेसिंग भी हैं, और कुछ मामलों में ये बहुत ज़्यादा कह लें कि वनरेबल हैं, बहुत ज़्यादा इनको हेल्थ के इश्यूज़ हैं। जहाँ तक जो खाने पीने की चीज़ है, ये जनरल चीज़ें खाते हैं, मतलब मिक्स चीज़ें खाते हैं, फ्रूट कटा पटा खाते हैं, इसी तरीके से जो भी खुराक मिल लेती है, यानी कि इनका इम्यून सिस्टम जो है वो आम आदमी से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। लेकिन इनको कुछ डिजीज़ ऐसी हैं कि जो हर वक्त इनके साथ चलती हैं। मसलन इनके आप कह लें कि जो स्किन डिजीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। उसकी वजह ये है कि इनके पास पानी नहीं है, नहाना धोना जो है ना वो बिल्कुल नहीं है। इनका जो आप सैनिटेशन का सिस्टम जो है वो उसकी बहुत बुरी हालत है, और कोई वाशरूम और इस किस्म की कोई चीज़ इनके पास मौजूद नहीं है। औरतें बच्चे को कहीं भी जहाँ इनको पानी मिले वो, और ज़्यादातर ये करीबी जो नहरें चल रही होती हैं उनमें जाके ये 2 दिन बाद, हफ्ते बाद, 10 दिन बाद नहाते हैं, या कभी कोई पानी इनको मैसर हो जाए तो ये इनके शनाख्त का एक बहरान भी बहुत बड़ा है। शनाख्त से मुराद ये है कि इनका आईडी कार्ड कैसे बनता है। ज़ाहिर है ये किसी एक जगह पे रह नहीं रहे तो इनका कोई मकान नंबर नहीं होगा। इसके लिए आप क्या करते हैं और उससे ये किस तरह से ज़्यादा बढ़ाते हैं? ज़ाहिर एक वोट, मतलब ये भी सुनने में आया कि ये जितनी कम्युनिटी है ये वोट कास्ट करने की पोजीशन में भी नहीं। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। एक तो यहाँ पे ये आपने इब्तिदा में भी कुछ बात की कि यहाँ पे स्पेशल किस्म की कानून साजी होनी चाहिए कि इनको गवर्नमेंट जो है ना लीगल नेट में ले। अगर क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें कोई भी लीगल आइडेंटिटी लेने में रुकावटें हायल हैं, उन रुकावटों को स्टडी किया जाए, और ये सारी इसके लिए गवर्नमेंट को हम जो है ना डाटा और चीज़ें जो है ना फ्राहम कर सकते हैं कि किस तरीके से इनका आईडी कार्ड बन सकता है। अब जिसका फैमिली में कहीं पे बना हुआ वो तो चाहे वो पहले बन गया किस तरह से भी बना तो वो तो शनाख्ती कार्ड हासिल कर लेता है, लेकिन जिसके आगे पीछे बीवी मियाँ और माँ बाप किसी का नहीं है, फैमिली में किसी के पास नहीं है, उनके लिए शनाख्ती कार्ड हासिल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। दूसरा ये है कि इनमें कतन ये रवाज नहीं है कि अपने बच्चों की
کا اندراج کرنا یعنی ڈیتھ اور پیدائش کا اندراج ان میں قطعاً کوئی بھی نہیں ہے، بلکہ شادیوں کا اندراج بھی نہیں ہے۔ اچھا، نکاح جو ہوتا ہے اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہوتا کہیں پہ، بس وہ زبانی کلامی نکاح ہو جاتا ہے اور جو لوگ وہاں پہ گواہ ہوتے ہیں وہی اس کا لیگل یعنی اگر ان کے کانفلکٹ پیدا ہوتے ہیں آپس میں، جیسے باقی سوسائٹی میں، معاشرے میں، وہاں آپ کے پاس عدالتیں ہیں، مثالتی عدالتیں ہیں، ایک سماج ہے، تو وہاں پہ ان کے تو ایشوز ریزالو ہو جاتے ہیں۔ ان میں اگر کوئی کانفلکٹ پیدا ہوتا ہے تو یہ کس طرح سے وہ؟ یہ بہت زبردست کویشچن ہے جو آپ نے کیا ہے، اور یہ بہت ہی خاص بات ہے کہ بہت ساری میتھس بنی ہوئی ہیں۔ ایک تو یہ بھی میتھس ہے جی یہ خود بیٹھ کے نپٹا لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کے اندر سسٹم ہے اور ان کے وڈیرے اور یہ وہ۔ حقیقت میں لیگل آئیڈینٹی ہی ان کی رکاوٹ ہے سب سے بڑی۔ فرض کریں کہ یہ پولیس اسٹیشن کوئی اپنا رپورٹ یا کوئی شکایت کا اندراج کروانے جائیں تو پولیس والے سب سے پہلے کہیں گے جی لاؤ جی اپنا شناختی کارڈ۔ یہ عدالت میں کسی کیس کے لیے جاتے ہیں، گواہی دیتے ہیں، کیس کرتے ہیں، اس کے لیے بھی لیگل ڈاکومنٹ۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہ اعلیٰ تعلیم کے لیے بھی کہیں آگے نہیں جا سکتے اگر ان پر آئیڈینٹیفیکیشن نہیں۔ بنیادی تعلیم کے لیے ہی نہیں جا سکتے، اعلیٰ تعلیم تو بڑی دور کی بات ہے کہ بنیادی تعلیم۔ آپ فرض کریں کہ ہمارے جو اسکول کا سسٹم ہے، ہمارے پنجاب اسکول کا جو سسٹم ہے یا گورنمنٹ کا جو سسٹم ہے، اس میں جب بچے کا اندراج ہوتا ہے تو وہ بچے کا بے فارم یا پیدائشی پرچی ریکوائرڈ کرتے ہیں، ماں باپ کا شناختی کارڈ مانگتے ہیں۔ اب یہ تینوں چیزیں اگر دونوں چیزیں نہیں ہوں گی تو وہ بچہ اسکول میں نہیں جائے گا، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ جی یہ تو پڑھتے نہیں ہیں۔ بھئی وہ پڑھیں کیسے؟ ان کے راستے میں تو رکاوٹیں اتنی زیادہ ہیں کہ وہ وہاں تک اب یہ بتائیں کہ کسی بھی معاشرے میں کسی بھی بچے کو، کسی بھی کمیونٹی کو ایک اس کی بنیادی جو اس کا بنیادی حق ہے، یہ اسے تفریح ملنا، کھیل کود۔ اچھا ان کے لیے یہ کس طرح سے، مطلب کوئی ایسی ان کے لیے کیا تفریح ہے اور آپ کا ادارہ جو ہے وہ کس طرح سے ان کو؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ان کے لیے تفریح سب سے بڑی تو یہ ہے کہ ان کی جو آبادیاں ہیں وہ اس طرح سے ہیں کہ وہاں پہ کوئی دروازہ نہیں ہے، کوئی تالا نہیں ہے، کوئی چار دیواری نہیں ہے، بچے سارا دن باہر کھیلتے رہتے ہیں، اور وہ روایتی کھیل جو ان کے مٹی سے، ریت سے، وہ سارا دن کھیلتے ہیں، جس کو ہم تفریح کہتے ہیں کہ یہ کسی اچھے خوبصورت پارک میں جائیں، یہ کسی تھیٹر میں جائیں۔ ویسے تو یہ موو کرتے رہتے ہیں، جاتے رہتے ہیں، اور سب سے زیادہ بڑی تفریح جو ان کے لیے میسر ہوتی ہے اور جس کو یہ بھرپور طریقے سے مناتے ہیں وہ یہ جو ہے نا موو کر جاتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ۔ بچے اکیلے بھی موو کر جاتے ہیں۔ نہیں، ہم نے مطلب کبھی آپ کے کچھ پروگرامز کا وزٹ کیا ہے تو وہاں دیکھتے ہیں کہ جی آپ نے تھیٹرز لگائے ہوئے ہیں، آپ ویڈیوز کے ذریعے، آپ پتلی تماشا کے ذریعے ان کو انٹیکٹ وہ کرتے ہیں، تو یہ اس سے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن یہ تو گود کر رہا ہے، گود تو یہ تو مطلب گود تو دیکھیں جی گود کے پاس کتنے بچے ہیں؟ اگر لاہور میں فرض کریں 1 لاکھ سے زیادہ بچہ ہے اور ہم 2000 یا 2200 کو جو ہے نا وہ ان بچوں کو ہم لے کے بیٹھے ہیں تو ایک بہت بڑی تعداد ان بچوں سے باہر ہے۔ ظاہر بچے تو سارے ایک جیسے ہیں، تفریح تو سب کو ملنی چاہیے۔ ہم تو ان کو تھیٹر بھی دکھاتے ہیں، ان کو پپٹس بھی دکھاتے ہیں، انہیں ہم مختلف مقامات پہ لے کے جاتے ہیں، پارکس میں بھی لے کے جاتے ہیں، ٹرین پہ سفر کرواتے ہیں، اور جو ہماری یہ گاڑی ہے جو واگا بارڈر جاتی ہے ہم اس پہ بھی لے کے جاتے ہیں۔ اچھا ان کو مطلب ایک اور جو چیز یہ ہے کہ معاشرے کا رویہ ان کے ساتھ، کیونکہ یہ نہ بیگر ہیں، یہ محنت کش لوگ بھی ہیں، مطلب اس میں مطلب کیا جا سکتا ہے نا فرق کہ یہ بیگر نہیں ہے، تو سوسائٹی کا عمومی رویہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں سوسائٹی کا تو رویہ کوئی بہت اچھا نہیں ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ہم چند لوگ جو ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جو ان کے ساتھ سالہ سال سے کام کر رہے ہیں، ہمارے رویے اور ہمیں تو ان کا جو ہے نا اندر سے جو ہے نا کہ یہ انتہائی بہتر لوگ ہیں، انتہائی امن پسند لوگ ہیں، پیار کرنے والے ہیں، یہ لوگوں کی عزت کرنے والے ہیں، احترام کرنے والے ہیں، لوگوں کو انٹرٹین کرنے والے ہیں۔ دیکھیں ہم ان کی انٹرٹین ہونے کی بات کرتے ہیں، لوگوں کو انٹرٹین کرتے ہیں۔ اسٹریٹ پرفارمر آپ دیکھتے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں جاتے ہیں اور لوگوں کو انٹرٹین کرتے ہیں۔ اچھا اب ہم آتے ہیں اس کی کنکلوژن کے اوپر۔ 3 چیزیں ہم نے ڈسکس کی، تعلیم، صحت اور ان کی رہائش یا شناخت کا بحران۔ ان ساری چیزوں کو کس طرح سے ہم بہتر کر سکتے ہیں بطور معاشرہ اور بطور ریاست؟ کیونکہ آئین پاکستان بہرحال یہ کہتا ہے، اس کا آئین پاکستان کی 25 جو شق ہے کہ ہر بچے کو تعلیم اس کا بنیادی حق ہے،
اسی طرح سے آئین کی جو بنیادی حقوق کی شکیں ہیں اس میں صحت بھی اس کی بنیادی مطلب ضرورت ہے اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. یہ ساری چیزیں کس طرح سے ہم ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں یا کیا قانون سازی ہونی چاہیے؟ دیکھیں قانون سازی میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ان کے لیگل رائٹس ان کو دیے جائیں. ان کو لیگلی جو ہے نا یہ پاکستانی تو بنے. دیکھیں جی آئین پاکستان سے جو سہولتیں مل رہی ہیں انہیں تو وہی لے سکتا ہے نا جس کے پاس اس ملک کا شہریت ہے, اس ملک کا آئی ڈی کارڈ ہے, جو اس کی قومی شناخت جو ہے وہ اس کے پاس ہو. سب سے پہلے ان کے لیگل ڈاکومنٹس کو جو ہے نا کمپلیٹ کیا جائے, اس کے بعد اسپیشل قسم کی لیجسلیشن کی جائے, چونکہ یہ پچھڑے ہوئے لوگ ہیں. پچھڑے ہوئے سمجھتے ہیں نا آپ, جی جو کسی وجہ سے پیچھے رہ گئے ہیں اور لوگ ان سے بہت آگے نکل گئے ہیں. اب یہ چلو ان لوگوں کے برابر نہ ہے لیکن تھوڑا چل کے آگے آئیں. تھوڑا چل کے آنے سے مراد یہ ہے کہ ان کو ایجوکیشن کی, صحت کی, رہائش کی, خوراک کی, یہ جو بنیادی سہولتیں ہیں یہ ان کو ملنی چاہیے. دیکھیں پانی پوری دنیا میں کام ہو رہا ہے, پاکستان میں بھی کام ہو رہا ہے, لیکن پھر بھی میرے پاس اور آپ کے پاس پانی پینے کے لیے, نہانے کے لیے وافر ہے. تو وہ پانی ان کو ملنا چاہیے. یہ تو بیچارے پانی کے لیے 50 دروازے کھٹکاتے ہیں تو کہیں سے کوئی ان کو جو ہے نا پانی کا ڈول ڈال دیتا ہے یا کوئی دیتا ہے. تو اس لیے لیجسلیشن کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ اسپیشل قسم کی لیجسلیشن ہو, جس میں صرف اس قسم کی لیجسلیشن کی ضرورت نہیں ہے جس میں سب لوگ آ رہے ہوں. خاص طور پہ ان لوگوں کو جو ہے نا فوکس کیا جائے اور ان کے اوپر قانون سازی کی جائے جس میں یہ تمام بنیادی سہولتیں ان کو انشور کیا جائے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب بھی ہمارے ڈیولپمنٹ پلان بنتے ہیں, وہ ہمارا لاہور کا پلان ہو, پنجاب کا ہو, پاکستان کا ہو, ان پلانز میں ان لوگوں کو رکھا جائے اسپیشل. اور ان کے لیے فنڈز جو ہے نا وہ ضرور رکھے جائیں بجٹ کے اندر کہ یہ جو لوگ ہیں اس قسم کے جتنے بھی پاکستان کے اندر ہیں ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے اتنے فنڈز جو ہے نا وہ حکومت اس سال خرچ کرے گی اور اگلے سال اس میں اضافہ کرے. اور ساتھ ساتھ میں مانیٹرنگ کی جائے کہ ان کے ہر سال جو مسائل کے کم ہونے کا گراف جو ہے نا وہ کہاں جا رہا ہے. اور اگر وہ گراف جو ہے نا بہتر سپیڈ سے چل رہا ہے تو وہ رقم جو ہے نا کافی ہے, ادروائز اس میں اضافہ گریجولی کیا جائے تاکہ جو ہے نا تمام قسم کے مسائل کو جو ہے نا دیکھا جائے. ظاہر ہے کہ ہم ایک ایسے معاشرے, ایک ایسے ملک میں ہیں جہاں کیا کہتے ہیں کہ مسائل کا انبار تو بہت زیادہ ہے, اس کے حل کی کوششیں نہیں ہو رہی. یہ گفتگو ہماری جاری رہے گی آپ کے ساتھ. ہم اس کو نیکسٹ ایک ٹاپک پہ, کیونکہ یہ اتنا دلچسپ ہے, میری اپنی ذاتی اس پہ مطلب جو ہے بڑی کوشش ہوگی کہ ہم ایسے طبقات کو, ان کے مسائل کو سامنے لائیں آپ جیسے لوگوں کے ذریعے جو بہت زیادہ سروس دے رہے ہیں, خدمت کر رہے ہیں. بڑے عرصے سے آپ کی ایک تنظیم جو ہے ان کے لیے کام کر رہی ہے. اسٹریٹ چلڈرن کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں, بچہ مزدوروں کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں, اور بچیوں کے لیے آپ نے مطلب بے شمار اسکول بنائے ہوئے ہیں. تو اس کے اوپر ہم گریجولی, کیونکہ ہمارے ٹائم کا کیونکہ دورانیہ جو ہے وہ بڑا مطلب کم ہوتا ہے, تو ہم اس پہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر دوبارہ گفتگو کریں گے. تو جیسا کہ ناظرین آپ نے دیکھا نذیر غازی صاحب کی گفتگو سنی, انہوں نے تمام ایشوز کے اوپر بڑی کمپریہنسو بات کرتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ ان کے مسائل کیا ہیں اور کس طرح سے قانون سازی کی کر کے ان کو تحفظ زندگی کا, صحت کا اور ان کے بہتر مستقبل کا دیا جا سکتا ہے. تو ہم امید کریں گے آپ اس طرح کے پروگرام کو دیکھتے رہیں گے, اور ہمارے چینل کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اچھی بات لے کر آپ کے سامنے آ رہے ہیں تو اس کو سبسکرائب بھی کریں گے. دیکھتے رہیے ضمیر کی آواز سٹی نیوز پر.